मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। ये बड़े हज़रात जो तशरीफ़ फरमा हैं, बड़े अदब के साथ गुजारिश है कि आप हज़रात यहाँ सामने तशरीफ़ ले आएँ। छोटे बच्चे थोड़ा पीछे चले जाएँ। आप हज़रात यहाँ सामने तशरीफ़ लाएँ। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। जो बड़े हज़रात बैठे हैं, आप इस साइड में भी जो बड़े हज़रात बैठे हैं सामने तशरीफ़ ले आएँ। बच्चे थोड़ा पीछे चले जाएँ। और जो हज़रात बाहर खड़े हैं उनसे भी इल्तिमास है कि अंदर पंडाल के अंदर तशरीफ़ ले आएँ, अपना वक्त ज़ाया होने से बचाएँ। बाहर आप जो है दुनिया की बातों के अंदर मशगूल हैं। इंशाअल्लाह यहाँ आप बैठेंगे अंदर आकर, एक एक लम्हा आपका कीमती होगा। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। हमद बारी ताला से आगाज़ करते हैं। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। जो बात अच्छी लगे, पसंद आए, आपने बुलंद आवाज़ से सुभान अल्लाह कहना है। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। आप भी अगर मेरे साथ मिल के पढ़ेंगे इंशाअल्लाह महफिल का मज़ा दुबाला होगा। आप मिल के पढ़िए। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो, रहने दो। सर नदामत से झुका है तो झुका रहने दो। दरे अल्लाह आप मिल के पढ़ेंगे इंशाअल्लाह आपको भी अजर मिलेगा। अल्लाह के नबी के सनाखानों में और अल्लाह की तौहीद बयान करने वालों में आपका भी नाम शुमार हो जाएगा। मिल के पढ़ें। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। मुझे मिल जाएगा सदका मैं चला जाऊंगा। मुझे मिल जाएगा सदका मैं चला जाऊंगा, जाऊंगा। कासाए दिल मेरा काबे में पड़ा रहने दो। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। और खुद फरमाएंगे मुजरिम पे वो रहमत की नजर। खुद फरमाएंगे मुजरिम पे वो रहमत की नजर, रहमत की नजर। मुझको अल्लाह की अदालत में खड़ा रहने दो। दरे अल्लाह। आपकी आवाज नहीं आ रही। इंशाल्लाह आप मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे। इंशाल्लाह महफिल का मजा आप अपनी जुबान से, जिस अल्लाह ने आपको जुबान दी है उस अल्लाह का नाम, प्यारे अल्लाह का नाम अपनी जुबान से लीजिए। इंशाल्लाह अपनी जुबानों को लज्जत दीजिए। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने दो। और छोड़ कर आप कदर अब मैं कहाँ जाऊंगा। अल्लाह छोड़ कर आप कदर अब मैं कहाँ जाऊंगा, जाऊंगा। दिल जो दीवाना बना है तो बना रहने दो। दरे अल्लाह पे सवाली को खड़ा रहने
سر ندامت سے جھکا ہے تو جھکا رہنے دو. جس کا ایمان تازہ ہوا ہے وہ بلند آواز سے کہے سبحان اللہ. ہاتھ بلند کر کے کہے سبحان اللہ. چلتے ہیں نعت شریف کی طرف. مل کے ایک دفعہ محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. میرے اللہ نو دنیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا. جس کو سمجھ آئی ہے وہ کہے سبحان اللہ. میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا، میرے مالک نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا. توجہ. کملی والائیں بن کے باہر آ گیا، کملی والائیں بن کے باہر آ گیا، کملی والائیں بن کے باہر آ گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا. اے ہوراں دے مبارک پیامنا. جو آمد مصطفیٰ کو مانتا ہے وہ کہے سبحان اللہ. ہوراں دے من مبارک پیامنا، ہوراں دے من مبارک پیامنا، ہوراں دے من مبارک پیامنا، ہوراں دے من مبارک پیامنا. تیرے ویڑے اندر، تیرے ویڑے اندر رب دا یار آ گیا، تیرے ویڑے اندر رب دا یار آ گیا، میرے مالک نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا. کملی والا بن کے باہر آ گیا، کملی والا بن کے باہر آ گیا، میرے اللہ نو دنیا. اور تیری ڈاچی نہیں رکتی حلیمہ ڈسا، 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 تیری ڈاچی نہیں رکتی حلیمہ ڈسا. اس دی کنڈ دے اوتے شاہ سوار آ گیا، اس دی کنڈ دے اوتے شاہ سوار آ گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا. کملی والائیں بن کے باہر آ گیا. اور کیتا چندے دا اعلان مدنی جدوں کیتا چندے دا اعلان، سونے جدوں کیتا چندے دا اعلان، سونے جدوں کیتا چندے دا اعلان، مدنی جدوں کیتا چندے دا اعلان، مدنی جدوں سوئی تک لے کے صدیق نال آ گیا، سوئی تک لے کے صدیق نال آ گیا، کملی والائیں بن کے باہر آ گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا، میرے اللہ نو دنیا تے پیارا گیا. اور پورے مکے اندر آپ کے غلام کا ایک تذکرہ کرنے لگا ہوں، اس کی محبت میں کہہ دیں سبحان اللہ. جس کو دنیا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کے نام سے یاد کرتی ہے، کیا مقام اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا. پورے مکے اندر شور جنت دے وچ، پورے مکے اندر شور جنت دے وچ، پورے مکے اندر شور جنت دے وچ، پورے مکے اندر شور
जन्नत दे विच शाना लेके सोना बिलाल आ गया शाना लेके सोना बिलाल आ गया कमली वालाए बन के बाहर आ गया कमली वालाए बन के बाहर आ गया मेरे अल्लाह नू दुनिया ते प्यारा गया मेरे अल्लाह नू दुनिया ते प्यारा गया कमली वालाए बन के बाहर आ गया। एक दफा मोहब्बत में कह दें सुभान अल्लाह। हम भी हो चुकी नात भी हो चुकी। अब चलते हैं दरे सहाबा पर। जो सहाबा का दीवाना आशिक बैठा है वो कहे सुभान अल्लाह। एक दफा मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जो आका के गुलाम हो गए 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 सहाबाए किराम हो गए सहाबाए किराम हो गए जो आका के गुलाम हो गए। आप भी अगर अल्लाह के नबी के यारों का तज़किरा अपनी जुबान पर लाएंगे इंशाअल्लाह आपको अजर मिलेगा। मिलके पढ़िए जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए। चरवाए गुलाम थे मगर चरवाए गुलाम थे मगर ज़माने के इमाम हो गए ज़माने के इमाम हो गए। मिलके पढ़े जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए। ताजर थे सिद्दीक बन गए ताजर थे सिद्दीक बन गए उमर अदल पे दान हो गए जो आका के गुलाम हो गए। मिलके पढ़े सहाबा की मोहब्बत में सहाबा वालों जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए। और उस्मान अली का पूछते हो क्या उस्मान अली का पूछते हो क्या नबी के घर का चांद हो गए नबी के घर का चांद हो गए। मिलके पढ़े जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए जो आका के गुलाम हो गए सहाबाए किराम हो गए। और अल्ताफ क्यों डरूं मैं मौत से अल्ताफ क्यों डरूं मैं मौत से सहाबा मेरी जान हो गए सहाबा मेरी
جان ہو گئے جو آقا کے ایک دفعہ اپنی زبانوں کو حرکت دیجئے آقا کی محبت میں صحابہ کی محبت میں جو آقا کے غلام ہو گئے صحابہ کرام ہو گئے جو آقا کے غلام ہو گئے صحابہ کرام ہو گئے